शाहिद मसूद साहब से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, अल्लाह का शुक्र है और नाज़रीन को भी अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, इससे पहले कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के आज के दौरे के हवाले से आपसे बात करूं, एक क्लिप है, मैं चाहूंगी उसे प्ले कर लें, फिर उसके बाद बाकायदा आपसे इस हवाले से डिस्कशन करेंगे। जी नाज़रीन। सरदारी साहब ने अपनी जो पावर है वो मुकम्मल तौर पर रखी है। आज के इज्तिमा में इस्टेब्लिशमेंट से उन्होंने टकराव नहीं अपना होने दिया। नवाज शरीफ साहब को उन्होंने अंदर खींच लिए। अब नवाज शरीफ साहब, जैसे मैंने पहले ये कहा था कल भी, कि नवाज शरीफ साहब खामोशी से ये चाहेंगे कि पीपल्स पार्टी अदालत में चली जाए। सुबह जब मियां नवाज शरीफ जाते हैं कराची, ये इंपॉर्टेंट होगा कि क्या मियां नवाज शरीफ अलग से मिलते हैं कायम अली शाह साहब से, रेंजर्स के मामलात के ऊपर कोई अलग इजलास उनका होता है, कोई अलग बैठक होती है उनकी कायम अली शाह साहब से, या नहीं होती? अगर अलग बैठक उनकी नहीं होती, फर्ज करें, और फोर्ट कासिम जाते हैं या चैम्बर के फंक्शन से एड्रेस करते हैं, तो फिर कायम अली शाह साहब उनसे बात कहां करेंगे? या तो उनको एयरपोर्ट जाना पड़ेगा, या फिर अलग से अगर मियां नवाज शरीफ साहब कोई, अभी तक तो मेरी इतला नहीं है कि वहां पर कोई अलग से लॉ एंड ऑर्डर या इस तरह का कोई मीटिंग गवर्नर हाउस में या कहीं पर तय हुई है, तो फिर ये बात इंपॉर्टेंट होगी कि उस मीटिंग में मियां नवाज शरीफ साहब क्या बात करते हैं और क्या बात नहीं करते। जी डॉक्टर साहब, अलग से तो कोई बात नहीं हो सकी इस हवाले से? जी, अलग से बात नहीं हो सकी, और मेरा ख्याल है कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जितना ज्यादा इस वक्त कंफर्ट महसूस कर रहे हैं, मेरे ख्याल से उनके जब से इख्तिदार में आए हैं वो, ये उनके बेहतरीन लम्हात है जहां पर वो महसूस कर रहे हैं कि इस वक्त अवाम की जो राय है मजमूई तौर पे उनके साथ है, इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ है। और जैसे मैंने पहले भी कल की नशिस्त में भी बात की थी कि ये जो इंडिया के साथ, अगर आप नरेंद्र मोदी का पाकिस्तान का दौरा देखें तो मोदी साहब ने भी मियां साहब को मुखातिब किया बार बार कि मैं आपके घर पे आया हूं, मैं आपसे बात कर रहा हूं, यानी वो मियां साहब को इन पर्सन मुखातिब कर रहे हैं नरेंद्र मोदी। इन दोनों की आपस की केमिस्ट्री डिस्कस हो रही है, नवाज शरीफ साहब की और नरेंद्र मोदी की, लेकिन पाकिस्तान के हवाले से बात नहीं की नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी के साथ जो डायलॉग है वो मियां साहब को लेके किया जा रहा है कि मियां साहब एक ऐसे शख्स हैं जिनके साथ बात करके इंगेज होके इंडिया और खित्ता जो है वो आगे चल सकता है। तो ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब मियां साहब को चूंकि ये भी अच्छी तरह इल्म है कि इसमें अमेरिका भी है, इसमें डेविड कैमरॉन भी है, इसमें बाकी जो रीजनल पावर्स है वो भी सपोर्ट करेंगे उस डायलॉग को, तो इसलिए मियां साहब कंफर्टेबल है इस वक्त। मियां साहब बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं, बड़े खुश हैं। और आज जो उनका जुमला था कराची में, वो बड़ा उनका मानी खा जुमला था कि कुछ ना कुछ समझ आई गई है इतने साल के बाद मुझे। मतलब उन्होंने एक मजाकन बात की थी, लेकिन वो बात जो थी वो बड़ा सीरियस था मसला, बड़ा गहरा जुमला था जो मियां साहब ने कहा। तो बात यह है कि अब इस सूरत हाल में पीपल्स पार्टी अब क्या करेगी उस सिंध हुकूमत में, उस पे जाने से पहले उसको मैं डिस्कस करने से पहले मुख्तसर अल्फाज में, ये जो आपने दाइश वाली बात की है, मुफ्ती आजम सऊदी अरब का जो बयान आया है, मैं आपको ये बताऊं, देखिए मुफ्ती आजम सऊदी अरब ने कहा है कि दाइश इजराइल का हथियार है, या इजराइल की फौज है, या इजराइल से हमायत हासिल करती है। लेकिन ये जो बयान आया है मुफ्ती आजम सऊदी अरब का, ये बयान असल में दाइश के जो सरबराह हैं अबू बकर बगदादी जी, उनकी एक स्टेटमेंट का जवाब है, जिसमें अबू बकर बगदादी ने बहुत अरसे के बाद जी, उनकी एक ऑडियो सामने आई अबू बकर बगदादी साहब की, और उसमें अबू बकर बगदादी ने यह कहा कि सऊदी अरब जो है वो इजराइल का हामी है, और अगर ये 34 ममालिक की फौज बना रहा है तो इजराइल के खिलाफ क्यों नहीं बना रहा, हमारे खिलाफ क्यों बना रहा है। तो और फिर उसके साथ ही उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए, अबू बकर बगदादी की तरफ से इस्तेमाल हुए सऊदी अरब के लिए। और उसके बाद फिर जवाबन यहां से जो मुफ्ती आजम का बयान आया है, या जो उनका फतवा आया है, वो आया है कि ये इजराइल के फौजी या इजराइल के एजेंट हैं, और दोनों ने, यानी बीच में जाहिर है इजराइल अब फंसा हुआ है, वहां का मीडिया भी परेशान है, वहां के लोग भी परेशान है, क्योंकि एक तरफ उन्होंने उसको दौलत इस्लामिया वालों ने उनको करार दे दिया इजराइल का एजेंट, और सऊदी अरब ने उनको करार दे दिया। और ये सारा का सारा झगड़ा उस वक्त हो रहा है जब आज इराक के अंदर एक बहुत मरकजी शहर है उनका, रमादी, अंबार सूबे के अंदर, और बहुत ये पहला एक शहर है जिसको इराकी फौज ने दौलत इस्लामिया या दाइश से छीन लिया है, और दाइश ने मई में कब्जा किया था इस शहर पे, और अब वहां से दाइश तकरीबन खाली हो गई है, और वहां पे दोबारा जो इराक की फौज है, लेकिन इराक ने बड़ी एहतियात से काम लिया है कि उसमें ईरान की या किसी और मुल्क की, मलेशिया, क्योंकि सुन्नी ट्रायंगल में है, ये जो सुन्नी ट्रायंगल की इस्लाह निकली थी 2003 के बाद, तो ये सुन्नी ट्रायंगल के अंदर ये है शहर। उन्होंने कब्जा किया इराकी फौज ने, लेकिन ईरान की मदद नहीं ली, बल्कि अपने
آپ کے اوپر انحصار کر کے اور پلس جو باہر کے ممالک ان کے ساتھ ہیں وہ انہوں نے قبضہ کیا ہے. تو یہ مشرق وسطیٰ کے اندر بھی اس وقت معاملات کافی الجھے ہوئے ہیں, اور خاص طور پہ سعودی عرب اور داعش کی یہ جو اسٹیٹمنٹس اور کاؤنٹر اسٹیٹمنٹس آئی ایک دوسرے کے خلاف اس کے بعد سے. جی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, اب اگر دوبارہ ملکی سیاست کے حوالے سے بات کریں, آج وزیر اعظم کے کراچی کے دورے کو اوور آل آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ایجنڈا کیا تھا؟ آپ نے تو کل ہی اس حوالے سے بات کلیئر کر دی تھی کہ کوئی میٹنگ طے نہیں ہے, لیکن بہرحال یہ بات تھی کہ شاید کوئی ملاقات ہوگی وہاں پہ. نہیں دیکھیں, ایک تو سب سے پہلے تو میں یہ گزارش کروں گا اپنے سارے دوستوں سے, چاہے وہ سیاستدانوں سے بھی, حکمرانوں سے, سب سے, کہ وہ اس تنازع کا جب ذکر کریں نا تو وفاق نہ کہیں, وفاقی حکومت کہیں. اسی طرح سندھ نہ کہیں, سندھ کی حکومت کہیں. مطلب حکومت میں اور وفاق میں بڑا فرق ہے. جب آپ یہ اس طرح جملہ استعمال کرتے ہیں نا کہ وفاق نے سندھ پہ چڑھائی کر دی اور یہ تو بالکل ایسا لگتا ہے کہ خدا نہ خاصا فیڈریشن کے اندر مختلف یونٹس کے اندر کوئی ٹکراؤ پیدا ہو گیا, کیا ہو گیا. تو میرے خیال سے سیاست میں وفاق کو نہ لایا جائے, نہ صوبوں کو لایا جائے. سیاست کی جائے تو بالکل وہ کھل کے بات کریں, لیکن اس میں یہ ٹرمز بڑے احتیاط سے یوز کریں. ایک بات. دوسری بات جو ہے, دیکھیں میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ انہوں نے اختیارات دے دیے رینجرز کو, وفاقی حکومت نے دے دیے, وزارت داخلہ نے دے دیے, نوٹیفیکیشن بھی ایشو ہو گیا. اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ سندھ کی حکومت کے ہاتھ سے اہم ترین جو ان کا پتہ تھا کھیلنے کا وہ ہاتھ سے نکل گیا. یعنی سندھ کی حکومت کے ہاتھ میں اہم ترین پتہ یہ ہوتا تھا کہ جب رینجرز کی اختیارات کی مدت ختم ہونے والی ہوتی تھی تو وہ اپنی ڈیمانڈز رکھتے تھے, اپنی کچھ شرطیں منواتے تھے, کہتے تھے ہم آئندہ رینجرز کو پاور ہی دیں گے. اب چونکہ وفاق نے اجازت دے دی ہے رینجرز کو, تو اب ایک ہمیشہ کے لیے ایک آپ سمجھیں کہ ایک رستہ کھل گیا ہے کہ ہمیشہ آئندہ وفاقی حکومت ہی, یعنی اب مثال کے طور پہ انہوں نے 60 دن کے لیے دیا ہے 5 فروری تک, اب وہ 60 دن سے پہلے اب آج ایشو کرتے ہیں وفاقی حکومت دوبارہ کہ ہم اگلے 10 سال کے لیے رینجرز کو اختیارات دیتے ہیں, تو اختیارات تو چلے گئے. تو وفاقی حکومت نے اصل میں اہم ترین پتہ چھین لیا ہے ان کے. اب دوبارہ جیسے میں کل کہہ رہا تھا کہ اب اتنے دن رہ گئے, 40 دن رہ گئے, 45 دن, تو وفاقی حکومت ایک دوسرا اینگل بھی ہے, وہ بھی ذہن میں رکھا جائے کہ ہمیشہ کے لیے جس طرح وفاقی حکومت نے اس دفعہ ایشو کیا ہے وہ اگلے 5 سال 2 سال 10 سال کے لیے ایشو کر سکتی ہے نوٹیفیکیشن. اور ایک طرح سے انہوں نے ہتھیار چھین لیا سندھ کی حکومت کے ہاتھ سے. اب سندھ کی حکومت اگر اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج نہیں کرتی, کیونکہ وہ چیلنج کرنے سے پہلے 10 دفعہ یہ سوچیں گے کہ ایسا نہ ہو کہ ہم وہاں پہ نماز بخشوانے جائیں اور روزے گلے پڑ جائیں. سپریم کورٹ میں گئے کیونکہ یہ جو آپریشن ہے یہ سپریم کورٹ کے اعلان کے اوپر تو ہو رہا ہے, سپریم کورٹ کے حصوں موٹو پہ ہی تو ہو رہا ہے. اس وقت تو ساری جماعتیں جو تھیں وہ حکمراں تھیں, صبح 100 لاشیں گرتی تھیں اور شام کو کمیٹیاں بیٹھتی تھیں اور شہر اور صوبہ بانٹ لیتے تھے سارے. تو بات یہ ہے کہ یہ تو سو موٹو پہ ہی ہو رہا ہے, تو اس لیے شاید پیپلز پارٹی اس کو سیاسی انداز میں مزید کھیلنا چاہے آگے. اور پیپلز پارٹی کے ذہن میں یہ بات ہو کہ کیونکہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور لوکل اسٹیبلشمنٹ اور خطے کی طاقتیں وہ ساری کی ساری اس وقت پاکستان اور انڈیا کا ڈائیلاگ چاہ رہی ہیں نواز شریف صاحب کے ذریعے, تو میں اگر تھوڑا سا بھی نواز شریف صاحب کو جھٹکا دوں تو وہ ساری جو قوتیں ہیں وہ پھر نواز شریف صاحب کو بچانے کے لیے میرے ساتھ بھی ڈیل کریں گی, کیونکہ مجھے اگر ہلائیں گی تو میں نواز شریف صاحب کو, تو اس طرح سے وہ مجھے بھی ایک قسم کا اس میں سے محفوظ رستہ ملے گا. لیکن وہ بات بن نہیں رہی. اگر آپ نوٹ کریں پیپلز پارٹی کی, سندھ حکومت کی, وفاقی حکومت کی تمام تقاریر کو دیکھیں تو کہیں پر آپ کو اسٹیبلشمنٹ میں نکتہ چینی نظر نہیں آ رہی, بلکہ لفظ وہ بھی استعمال نہیں ہو رہا کہ وہ چاہتے ہیں, وہ کروا رہے ہیں, وہ ہمیں, مطلب وہ کا لفظ نہیں ہے کہ غلطی سے یہ کوئی نہ سمجھ لے کہ اسٹیبلشمنٹ کا ذکر ہو رہا ہے, مطلب لفظ وہ سے غائب ہو گئے, بلکہ دونوں سائڈیں تعریفوں میں سب کے, ایک کہتا ہے سب کے, دوسرا کہتا ہے واری, تیسرا کہتا ہے سبحان اللہ, چوتھا کہتا ہے ماشاء اللہ. وہ آگے پیچھے لگے ہوئے رینجرز کی اور فوج کی تعریفیں کیے جا رہے, سبحان اللہ, واہ واہ واہ, ہم تو ساتھ ہیں, دیکھیں جی کشمیر کا مسئلہ, دیکھیں جی ہماری وجہ سے امن آیا, ہم تو مطلب وہ اس طرح سے کر رہے ہیں کہ آپ کوئی بھی ہمیں تو رینجرز کے اوپر کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا, ہم تو ہمیشہ سے چاہتے تھے رینجرز رہے, ہم تو مطلب چاہتے تھے رینجرز والے ہمیں اسکول بھی لے کے جائیں, ہم تو چاہتے تھے ہمیں جوڈو کراٹے بھی سکھائیں, ہم تو رینجرز وہ لگے ہوئے تعریفیں کرنے میں. اور اصل معاملہ یہ ہے کہ اس وقت وہ کوئی بھی یہ بات افورڈ نہیں کر سکتا. سندھ کی حکومت بھی اس معاملے کو ایک حد سے زیادہ آگے, یعنی سیاسی تو کریں گے, اس پہ سیاست کا اس پہ کارڈ تو کھیلے گی سندھ حکومت مکمل طور پہ, لیکن اس کو اس حد تک نہیں لے کے جائے گی جہاں سندھ حکومت کا اپنا وجود خطرے میں پڑ جائے.
सिंध हुकूमत इनइफेक्टिव हो गई है, ये बात मैं पहले कह चुका हूं, इररेलेवेंट हो गई है, लेकिन वो खतरे में नहीं डालेंगे, क्योंकि उस सूरत में वो खतरे में सिर्फ उस वक्त डालेंगे जब उनको कोई उसमें से सियासी फायदा होगा कि हम लड़ते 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 उस जगह तक आ गए कि अब हम निकलते हैं, तो हमें पॉलिटिकल फायदा होगा। अगर पॉलिटिकल फायदा नहीं होता नजर आ रहा उनको, तो फिर वो इस लड़ाई को जारी रखना ज्यादा पसंद करेंगे बनिस्बत इसके कि वो हुकूमत का अपना धन तख्ता हो जाए। ठीक है डॉक्टर साहब, एक ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक से वापस आ जाते हैं तो मजीद बात कर लेंगे। जो सिंध हुकूमत की जानिब से अब ये बयान सामने आ रहे हैं कि हमारे पास दीगर ऑप्शंस मौजूद हैं, तो फिर वो कौन से ऑप्शंस की बात कर रहे हैं? उनके ऑप्शन इंटरेस्टिंग है, बिल्कुल, इस हवाले से बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। तो डॉक्टर साहब, अब क्या वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान मुज़ाकरात बिल्कुल खत्म हो गए हैं, या फिर जब अगर वज़ीर आला सिंध आते हैं यहाँ इस्लामाबाद तो कोई मफाहमत की राह निकलेगी? देखिए, वो तो इसहाक डार साहब का चूंकि था रास्ता, और इसहाक डार साहब आज कराची में मौजूद थे, बल्कि नवाज शरीफ साहब ने जब कायम अली शाह साहब को नजरअंदाज करते हुए उनका नाम नहीं लिया, बल्कि उन्होंने डीजी रेंजर्स की तारीफ की, चीफ सेक्रेटरी साहब की तारीफ की, आईजी सिंध की तारीफ की, तो इसहाक डार साहब भी उनके पहलू में थे। तो वो मामला मुज़ाकरात वाला कहाँ पे है, उस पर मैं बात कंटिन्यू रखूंगा, लेकिन वो मैं अपना खत्म कर दूं। जो मैंने सऊदी अरब और दाइश के हवाले से बात की थी, सिर्फ एक जुमला कह के, सऊदी अरब का जो बॉर्डर इराक के साथ लग रहा है, उस बॉर्डर पे सऊदी अरेबिया जो है वो 600 मील 600 मील तवील एक दीवार बना रहा है। यानी ये एक पूरी एक वॉल है जो कि ग्रेटर वॉल ऑफ चाइना की जैसे थी, वो ग्रेटर वॉल ऑफ चाइना की तरह की एक दीवार तामीर हो रही है 600 मील तवील पूरे बॉर्डर पे। और वो दाइश से प्रोटेक्शन के लिए सऊदी अरेबिया का प्लान है। 2006 में पहले इनका आइडिया आया था, लेकिन फिर रुक गया था, फिर अब दोबारा उसको स्टार्ट किए साल, और वो 30,000 एक्स्ट्रा ट्रूप्स खड़ी हैं वहां पे इराक के बॉर्डर के साथ सऊदी अरब को सिक्योर करने के लिए। तो मामलात मशरिक़ वस्ता के बहुत खराब और बहुत टेंस हैं। अब कमिंग बैक टू पाकिस्तान, देखिए मियां नवाज शरीफ साहब का जो दरवाजा खुला हुआ था पीपल्स पार्टी के साथ, वो उसमें और भी बहुत सारे लोग हैं, लेकिन उसमें इसहाक डार साहब हालात लीड कर रहे थे और चौधरी निसार साहब उसके मुखालिफ थे, और जाहिर है ख्वाजा आसिफ साहब और बाकी जो वज़रा हैं उनकी अक्सरियत भी, बल्कि दरमियान में तो ये खबरें भी चली थी कि चौधरी निसार तनहा रह गए और चौधरी निसार अकेले रह गए, और पॉइंट ऑफ व्यू में। और पीपल्स पार्टी ने भी अब तक, आप गौर करें तो पीपल्स पार्टी ने अब तक आज तक जितनी गुफ्तगू की है उसमें मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में या मियां शहबाज शरीफ साहब के बारे में या इनकी हुकूमत के बारे में कोई बात नहीं की, बल्कि अब तक उन्होंने सिंगल आउट किया है एक तरह से, खाली सिर्फ चौधरी निसार का ही जिक्र कर रहे हैं वो बार बार। ये बात बड़ी गौरतलब है, जबकि चौधरी निसार जो है उनकी तरफ से ही जवाब दिया गया खुल के कौमी एक्शन प्लान के हवाले से, और आज जाके कहीं मुख्तलिफ वज़रा ने मुख्तलिफ बातें की हैं, लेकिन उस तरह खुल के किसी वजीर ने बात नहीं की जिस तरह चौधरी निसार कर रहे हैं रेंजर्स इख्तियारात के ऊपर या सिंध हुकूमत के ऊपर। तो बाकी वज़रा जितने हैं वो जरा थोड़ा थोड़ा सा आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को, हो सकता है चौधरी निसार साहब की तरफ ले आए अपना लबो ले जा, लेकिन अभी तक वो मुफाहमत वाली बात कर रहे हैं। और इसहाक डार साहब भी आज देखिए कराची में मौजूद थे, वहां पर उन्होंने ताजरों से भी मुलाकात तो शायद पता नहीं उनकी हुई या नहीं हुई, लेकिन जो चैम्बर का जो फंक्शन था उसमें उन्होंने खिताब किया। लेकिन दूसरी तरफ जो सेनेट का इजलास है उसमें आप गौर करें तो उसमें फिर दोबारा गर्दिशी कर्जे का मसला उठ गया। ये जो गर्दिशी कर्जे जो आईपीपी को दिए गए थे उधार लेके, और उसमें 661 या 648 अरब रुपए का जिक्र आ रहा है कि इतना कर्जा जो है वो उठा के दे दिया। और ये जब ये हुकूमत मौजूदा हुकूमत आई थी तो शुरू के दिनों में आपको याद होगा कि एक गर्दिशी कर्जा हुकूमत ने दिया था फौरी तौर पे, लेकिन उसके बाद फौरन ही ये था कि हम कर्जा उतार रहे हैं, उसके बाद ये आईपीपी चल पड़ेंगी और मुस्लिम मुल्क में जो है वो बिजली आ जाएगी और मसला खत्म हो जाएगा। बिजली आनी क्या थी, बिजली तो सरों पे गिर गई लोगों की, बिजली तो नहीं है, बिजली भी नहीं है, गैस भी नहीं है इस वक्त, बल्कि मतलब अजीब व गरीब मामला है। तो वो कर्जे भी बढ़ गए हैं पहले से ज्यादा। तो ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल है गर्दिशी कर्जों का। अब इसके ऊपर वफाक हुकूमत किस तरह अपने आप को क्लैरिफाई करती है, इस झंझट से निकालती है, क्योंकि कर्जे एक कर्जा बढ़ा लेते हैं बाहर से, उसके बाद छोटा कर्जा उतार देते हैं मुल्क का, फिर कर्जा लेते हैं, फिर कर्जा उतार देते हैं, वो कर्जे तो बढ़ते जा रहे हैं। और इसी तरह से आप देखेंगे और दूसरे स्कैंडल्स भी आने वाले दिनों में, जैसे एलएनजी का स्कैंडल है, एलएनजी का जो टर्मिनल है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा स्कैंडल पड़ा हुआ अपनी जगह, और वो किसी वक्त भी सर उठाएगा, चाहे वो सेनेट में उठाए। तो पीपल्स पार्टी और इसके अंदर जो लाइन एंड लेंथ पे आपको सेनेट की हद तक
یعنی وہاں تو آپ کو تحریک انصاف نظر آئے گی کراچی کے مسئلے پہ رینجرز کی حمایت کرتے ہوئے، اور تحریک انصاف کو آپ کو نظر آئے گی تحریک انصاف کی سندھ حکومت کے، لیکن جب موجودہ حکومت کی کرپشن کے معاملات چھڑیں گے تو آپ کو سینٹ بہت پاس نظر آئیں گے، اور آپ دیکھیں کہ سینٹ کے اندر یا قومی اسمبلی میں یہ رینجرز کا مسئلہ شاید بہت زیادہ اٹھے بھی نہ، کیونکہ پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے، پیپلز پارٹی کی جو قائدین ہیں، قیادت تو دبئی میں ہے لیکن پیپلز پارٹی کی جو قائدین ہیں ان میں سے اکثریت ایسی ہے جو ڈاکٹر عاصم یا کچھ اور لوگوں کی پیپلز پارٹی پہ جو ان کا ایک طرح سے ہولڈ ہو گیا تھا اس سے وہ خوش نہیں ہے۔ وہ پرائیویٹلی کئی لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو دبئی میں بھی پارٹی کی قیادت کو آگاہ کیا تھا پہلے بھی کہ جی اس گروپ کو ہٹانا پڑے گا پارٹی کے اگر معاملات درست کرنے ہیں، اور شاید کوئی فیصلہ لے بھی لیا جائے کہ قائرہ صاحب کو پنجاب دیا جائے منظور بھٹو صاحب کی جگہ، جو کہ اچھا فیصلہ ہوگا اگر ہوتا ہے، نثار کھوڑو صاحب کو سندھ دے دیا جائے، کامل شاہ صاحب کے پاس ایک ذمہ داری رکھی جائے، وہ بھی بہت اچھا فیصلہ ہوگا۔ یہ پرانے لوگ ہیں پارٹی کے اور جنرل ورکرز ہیں اور ورکر لیول سے پھر آگے تک گئے پارٹی میں، تو یہ فیصلے اچھے ہوں گے۔ لیکن اکثریت جو ہے وہ لوگ ڈاکٹر عاصم کی حمایت میں اس حد تک جانے کو تیار نہیں ہے جہاں پوری کی پوری سندھ حکومت کا دھڑ تھکا ہو جائے، اور دوسری طرف یہ بھی ان کو پتا ہے اچھی طرح کہ اس کے نتیجے میں جو نام سامنے آ رہے ہیں ان یعنی جو سہولت کار ریاض لال جی آ گئے، انور مجید آ گئے، فلاں آ گئے، ان لوگ پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق رہا نہیں ہے، یہ کاروباری شخصیات ہیں، یہ ارب پتی ہیں، کھرب پتی ہو گئے، کھرب پتی سے یہ اور آگے بڑھ گئے اور بھاگے ہوئے، تو ان کا کوئی تعلق ہے نہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے۔ تو پیپلز پارٹی کے لوگ اکثریت جو ہے وہ ان کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے ذرا تکلیف محسوس کر رہی ہے کہ یار یہ ڈاکٹر عاصم حسین کی اگر کرپشن اتنی ہوئی ہے تو مطلب اس میں پیپلز پارٹی کہاں سے آ گئی، مطلب اس میں بے نظیر بھٹو صاحبہ یا بھٹو صاحب کی شہادت کہاں سے آ گئی، یہ تو ایک سیدھا ہڑپ پڑپ کیا ہوا ہے مال۔ تو یہ میرے خیال سے لوگوں میں قائدین میں بھی شعور ہے اور کارکنوں میں بھی شعور ہے، اس کی وجہ سے پیپلز پارٹی کوشش پوری کرے گی کہ اس کو پولیٹیکل رنگ دے، لیکن کیا وہ پولیٹیکل رنگ اس حد تک جائے گا کہ وہ ڈیسٹیبلائز کر دے اپنی حکومت سندھ میں یا مرکز کو، یا اس سے پہلے وہ رک جائیں گے؟ یہ اب بڑا ایک امتحان ہوگا پیپلز پارٹی کا، کیونکہ اگلے مرحلے پہ جو گرفتاریاں ہیں، جو پہلے میں نے کہا تھا کہ گرفتاریاں متوقع رک گئی تھی کیونکہ اور ایونٹس آ گئے تھے بہت سارے، افغانستان کا ایشو آ گیا تھا، یہ رینجرز کا اختیارات کا تنازع کھڑا ہو گیا تھا، اب وہ چونکہ سارے مسائل ختم ہو گئے تو اب ظاہر ہے کہ گرفتاریاں ہوں گی آگے سہولت کاروں کی، باقی لوگوں کی، دائیں بائیں آگے پیچھے، اور معاملہ اندرون سندھ بڑھے گا، یہ بلکہ بڑھ چکا ہے۔ جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو اس وقت خیرپور کے نزدیک جو ہے وہ تجاوزات کو ہٹایا جا رہا ہے وہاں پہ، اور سنا ہے کہ وہاں رینجرز کی بھی مدد لے لی ہے لوکل ایڈمنسٹریشن نے۔ تو رینجرز اندرون سندھ جب یہ سٹارٹ کرے گی تو اس کے بعد پیپلز پارٹی اب اس کو کس طرح برداشت کرتی ہے، کس طرح آگے چلتی ہے، اور میاں نواز شریف صاحب اسے کس طرح دیکھتے ہیں اس پورے سلسلے کو، خاص طور پہ جب یہ سوال بار بار اٹھے گی جی پنجاب میں کیوں نہیں ہو رہا، پنجاب میں کیا جائے۔ اور یہ بات تو اپنی جگہ بالکل درست ہے کہ پنجاب میں بھی بے انتہا کرائم ہے، آپ دیکھ لیں روز ایک کہانی آ رہی ہے وہاں سے پولیس والوں کی، کبھی کوئی آفیسرز ہیں بیوروکریسی کے وہ انوالو نکل رہے ہیں، کبھی وہاں پہ اور قسم کے مسائل ہیں۔ پنجاب کے اندر اور کرپشن ہے تو پنجاب کے اندر سوال تو اٹھ رہے ہیں۔ اگر میاں نواز شریف صاحب یہ بات ٹھیک ہے کہ رینجرز کو وہاں نہیں آنا چاہیے، لیکن پھر نیب حرکت میں آئے اور یہ جو کرپشن کے 150 کیسز ہیں جو کہ سپریم کورٹ نے مانگے ہوئے ہیں ان کے اوپر کاروائی شروع ہو، تو یہ کچھ نہ کچھ تو ایسا کرنا پڑے گا نا جس سے یہ بات، یہ جو سندھ کارڈ کی بات کر رہے ہیں یا سندھ کی بات کر رہے ہیں وہ زائل ہو سکے۔ کچھ نہ کچھ تو ایسا کرنا ہوگا کہ لوگوں میں تاثر جائے کہ بھی پنجاب میں بھی ہو رہا ہے، کے پی میں بھی ہو رہا ہے، سندھ میں بھی ہو رہا ہے، ہر شہر میں ہو رہا ہے، اکراس دا بورڈ۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، نیشنل الیکشن پلان کی شفافیت پہ بھی تو سوال اٹھائے جا رہے ہیں، اور شاید اسی لیے کیونکہ پنجاب میں ابھی تک اس حوالے سے ایکشن نہیں لیا گیا، تو اگر وزیراعظم نواز شریف، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس قسم کا کوئی بھی فیصلہ لینے کے ابھی میاں صاحب کے تو ہاتھ میں نہیں ہوگا نا، اگر نیب کرتی ہے کوئی کام تو میاں صاحب کے ہاتھ میں کیا ہوگا؟ وہاں قائم علی شاہ صاحب کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، تو جو مرکز میں اگر کام شروع ہوگا پنجاب میں شروع ہوگا تو وہاں پر میاں صاحب کے پھر ہاتھ میں کیا ہوگا؟ وہ تو میاں صاحب نہیں کریں گے، وہ تو نیب ہی کرے گی یا باقی ادارے کریں گے۔ لیکن اصل جو نقطہ ہے نا وہ دیکھیں کیا ہے، نیشنل ایکشن پلان جو ہے، نیشنل ایکشن پلان 1 سال ہو گیا تقریباً، اور میں بالکل ایک عام پاکستانی کی حیثیت سے یہ بات کہوں کہ مجھے نہیں پتا اس میں کتنی کامیابیاں ہمیں حاصل ہوئی ہیں یا کتنی کامیابیاں حاصل نہیں ہوئی، لیکن مجموعی طور پہ آپ اگر دیکھیں، مجموعی طور پہ چاہے وہ تھوڑا سا ہی ہو لیکن ایک قدم ہم نے اٹھایا ہے بہت اچھے
بہت اچھا راستہ ہم نے چنا ہے. ہماری ایک تو منزل کلیئر ہوئی ہے, یہ جو بچے جن کی شہادت ہوئی آرمی پبلک اسکول میں, اس کے بعد یہ نیشنل ایکشن پلان, تو ایک تو وہ وہاں ختم ہوا قوم کے ذہن سے کہ کلعدم جماعتیں اور فرقہ واریت اور مسالک اور انتہا پسندی, وہ لوگوں کا مائنڈ کلیئر ہوا. لوگوں نے کہا نہیں, ٹیررزم کو لیبل کرو, ٹیررزم کے ساتھ اور ختم کرو, جو بھی ریاست سے لڑ رہا ہے ان کے خلاف جاؤ. تو ایک تو سوچ چینج ہوئی, پورے ملک میں سوچ چینج ہوئی, پوری قوم جیسے اٹھ گئی ایک طرح سے سوتے سوتے. ایک تو یہ بہت. دوسری بات آپ دیکھیں کہ آپ آج سے 1.5 سال پہلے کا خیبر پختونخوا دیکھ لیں جی. صبح بسم اللہ ہوتی تھی, ایک بم دھماکہ, پشاور میں دھماکہ ہو گیا, خدا نہ خواستہ اس کے ساتھ کچھ ہو گیا, سوات میں یہ ہو گیا. اب آپ دیکھیں آپ کو خیبر پختونخوا بڑی حد تک اللہ کا احسان ہے کہ آپ کو پرسکون نظر آتا ہے. آپ بلوچستان کو دیکھ لیں, صبح شام کبھی فرقہ واریت ہو رہی ہے, کبھی کچھ ہو رہا ہے, کبھی لاشیں مل رہی ہیں, کبھی امام بارگاہ پہ, کبھی مسجد پہ حملہ, یہ وہ. اب آپ دیکھیں آپ کو پرسکون بلوچستان نظر آ رہا ہے بڑی حد تک. آپ اسی طرح سے سندھ اور کراچی دیکھ لیں, کراچی یعنی بالکل ماڈل بنا کے, یہ نہیں کہ سب کچھ اچھا ہو گیا ہے, لیکن آپ آج سے 1 سال پہلے کا کراچی دیکھ لیں, آج سے 1.5 سال پہلے کا کراچی دیکھ لیں, اور آج سے کراچی دیکھ لیں, آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آئے گا ان صرف 3 جگہوں پہ جو میں نے باتیں کی ہیں. تو یہ اب میرا خیال ہے کہ ہم ایک اچھی ڈائریکشن میں تو گئے ہیں آگے, اور یہ اللہ کا جو لوگ کہتے ہیں نا نیشنل پلان پہ کچھ نہیں ہوا, اس کے بہت سارے, میں کہتا ہوں یار 1 سال کے اندر ہم نے, ہاں اب بات وہی ہے کہ ابھی یہ جو رینجرز کی رپورٹ آئی ہے, اب میں رپورٹ دیکھ رہا تھا تو اس میں اتنے ہزار نے پکڑ کے پولیس کے ہینڈ اوور کر دی, اتنے ہزار. اب یہ جو آپ کا عدالتی نظام ہے نا, اب اس کے اوپر, اور میں بار بار یہ میں نے پہلے بھی بات کی اور میں نے کل بھی کی تھی, اور میں پھر دوبارہ کیا بریک لے لیجیے گا, میں جملہ کمپلیٹ کر دوں کہ دیکھیں 14 مارچ کو ایان علی کو پکڑا تھا, 14 مارچ, اور 14 مارچ سے پھر 14 جنوری کو پیشی ان کی 15 کو, اور 1 سال یا 10 مہینے گزر جاتے ہیں اور عدالت یہ فیصلہ نہیں کر بے کہ ایان علی بے گناہ ہے یا قصوروار ہے, اور پورا پاکستان میں ایک چھوٹا سا کیس آپ کی عدالتیں نہیں ڈیسائیڈ کر پا رہی, اتنی کمزور پروسیکیوشن ہے. تو اس سے اندازہ لگائے نا کہ اس میں جب لوگ تبھی وہ نکل کے پھر باہر آ جاتے ہیں, سزا ہی نہیں ہوتی کسی کو, اور اس کے بعد وہ اللہ خیر صلی اللہ. تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ بہت سارے معاملات ہیں. اور بریک کے بعد پھر میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کے پاس اور سندھ حکومت کے کیا آپشنز رہ گئے ہیں, کہ اب وہ کہاں تک میاں نواز شریف صاحب اپنے آپ کو پرسکون محسوس کریں گے, اور کون سا لمحہ آئے گا جب وہ بے چین ہوں گے اچانک اور کہیں گے کہ یار اب یہ میری طرف بھی ہاتھ پڑ رہا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد مزید اس حوالے سے ڈسکس کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحب, پیپلز پارٹی کے موجودہ قائدین کی جو موجودہ قیادت پہ جو قائدین کو تحفظات ہیں, آپ ان کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا وہ بلاول بھٹو زرداری کو آگے دیکھنا چاہیں گے, اور ان کا کتنا کنٹرول دیکھ رہے ہیں آپ بلاول کا اس سارے معاملات پر؟ نہیں, بلاول کے اوپر تو میرے خیال سے پورا کنسنسس ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں, شاید ہی کوئی ایسا شخص ہو جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کے اوپر اتفاق نہ کرتا ہو. بات ہے زرداری صاحب کی, دیکھیں یہ بات پہلے بھی ہوئی تھی اور پہلے میڈیا میں بھی آ چکی, باقی چینلز پہ بھی رپورٹ ہوا, اخباروں میں بھی رپورٹ ہوا کہ بلدیاتی الیکشنز کے دوران زرداری صاحب کی تصویریں نہیں تھی. اور اسی طرح سے پیپلز پارٹی کے اندر بھی ایک ایسا دھڑا موجود ہے, اور باقاعدہ وہ بات بھی کرتا ہے آف دا ریکارڈ, جو کہتا ہے کہ وہ ٹی وی پہ آ کے جو بھی کہیں, لیکن وہ پرائیویٹ اپنی گفتگو میں کہتے ہیں کہ یار ہمارا کیا تعلق ہے ڈاکٹر عاصم سے, ہمیں تو اتنا ذلیل کرتا تھا یہ آدمی, یعنی ڈاکٹر عاصم کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ یار اتنا ذلیل کرتا تھا, یہ پاور میں تھا اور ہمارے فیصلے کرتا تھا, اس کا کیا تعلق ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ, یہ تو ہمارا تھا ہی نہیں. اور یہ جو بھی وہ باتیں کرتے ہیں, تو وہ ڈاکٹر عاصم کے اس مسئلے کو, اور اسی طرح سندھ کے بہت سے رہنما ہیں پیپلز پارٹی کے جو اپنے آپ کو الگ کر رہے ہیں ڈاکٹر عاصم سے پرائیویٹلی, لیکن پبلکلی ظاہر ہے ان کو ڈیفینڈ کرنا ہے اس پوزیشن کو, اور وہ لیکن وہ یہ بھی ڈر رہے ہیں کہ اس مرحلے پہ اگر سندھ حکومت کا دھڑم تختہ ہو گیا یا کوئی معاملہ خراب ہو گیا, تو اس کے نتیجے میں اگر کرپشن کے اوپر جھاڑو پھرنا شروع ہو گیا تو اس میں ساری شخصیات آئیں گی, بہت اس میں بچے گا کون؟ اس میں تو پھر بے تحاشا لوگ آئیں گے درمیان میں, اور اس میں یعنی اب صرف حکومت کا ہی تو سارا ہے کہ سندھ حکومت ہے تو آپ کو پروٹوکول بھی مل رہا ہے, تو آپ کی ایئرپورٹ پہ بھی چل رہی ہے, تو آپ کی ادھر ادھر, اس کے بعد تو پتہ چلا پولیس بھی پیچھے لگ گئی آپ کے, اور آپ کے پیچھے پبلک بھی لگ گئی, اور آپ سے وہ سیکورٹی بھی ساری چھین لی, وی وی آئی پی سیکورٹیاں اور یہ سارے, تو اس کے بعد تو عذاب ہو جائے گا, تو شہر میں موو نہیں کر سکتے آپ. تو اس لیے وہ اس اسٹیج تک جا کے, یعنی وہ جو ہوتا ہے نا کہ اس مقدس پتھر تک ہاتھ لگا کے اس کو چوم کے واپس آ جاتے ہیں,
जहां पे ये होता है ना कि हमें नहीं चाहिए ऐसी हुकूमत, हम इस्तीफा देते हैं, हम अलग होते हैं। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे। वो एक हद तक जाएंगे और वो हद ये होगी कि वो बहुत ज्यादा वफाक सिंध वफाक, जो कि गलत टर्म है। जैसे मैंने पहले कहा, इसको वफाकी हुकूमत और सिंध की हुकूमत होना चाहिए, लेकिन वो 12 को बढ़ाते आगे चलते जाएंगे, लेकिन और इसी दरमियान और गिरफ्तारी होंगी और उनके लोग गिरफ्तार हो जाएंगे, फिर वो शोर करेंगे, लेकिन वो पूरी की पूरी हुकूमत को हेड ऑन नहीं लेंगे, बल्कि वो उस तरह से करप्शन के केसेस या इसी तरह की इंतहा पसंदी पंजाब में है, या पंजाब में गुंडागर्दी हो रही है, पंजाब में क्यों नहीं हो रहा ऑपरेशन, पंजाब में क्यों नहीं हो रहा, यही बात तहरीक इंसाफ की तरफ से भी हो रही होगी, यही बात एनक्यूएम भी कहेगी और बाकी भी कहेंगे। तो उसके नतीजे में फिर पंजाब के अंदर करप्शन के खिलाफ ऑपरेशन हो, इसका मेरा ख्याल है कि मुतालबा ज्यादा जोर पकड़ेगा। वो पब्लिक भी कहेगी कि अच्छा जी क्यों नहीं हो रहा पंजाब में। और ये वो नुक्ता होगा जहां मैं पहले भी कहता रहा हूं, जहां जो मियां साहब के लिए इम्तिहान होगा कि पंजाब में अगर 2-4 वुज़रा पकड़े जाते हैं या उनका नाम आता है, तो मियां साहब फिर उस पर क्या फैसला करते हैं, वो मेरा खास मियां साहब का इम्तिहान होगा। लेकिन उससे पहले मियां साहब मुतमईन है कि कम से कम इस्टेब्लिशमेंट मुल्क की या बाहर, क्योंकि खित्ते के अंदर वो मुझे देख रहे हैं एक मजबूत किरदार में विज़ावी, वो चाहे वो अफगानिस्तान हो या इंडिया हो, तो इसलिए कम से कम मेरी हुकूमत मुतमईन है। अभी ये जो सिंध में और कराची में जो कुछ हो रहा है इसको चलने दो, और कुछ अरसे के बाद सूरत हाल को रिव्यू करेंगे। तो वो जो इसहाक डार साहब वाला दरवाजा है वो खुला रहेगा हमेशा, और चौधरी निसार वाला जो है वो यानी वो दरवाजा आधा करके उन्होंने खोला है, आधा बंद कर दिए, लेकिन चौधरी निसार वाला उन्होंने पूरा खोल दिया कि चौधरी निसार चलते रहे, ऑपरेशन चलता रहे, कोई मसला ना हो सिंध के अंदर, कराची के अंदर। लेकिन वो राब्ते खत्म नहीं हुए जो इसहाक डार साहब के हवाले से या बाकी वुज़रा के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है। और सियासत में जाहिर है वो भी सेनेट में बैठी हैं, वो भी एमएनए हैं, उनके भी लोग हैं, वो सारे उनके कारकुन हैं, तो वो एक राब्ता तो रहता है पॉलिटिकल लीडरशिप का, हमेशा वो अभी भी रहेगा। जी ठीक है। तो डॉक्टर साहब, जैसे आप ये बात करें, अगर वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब ने वज़ीर दाखिला वाला डोर ओपन किया हुआ है, तो आपको क्या लगता है कि जब वज़ीर आला सिंध अगर इस्लामाबाद आ जाते हैं तो मामला तो कोई खास हल नहीं होगा फिर? नहीं, देखिए वजीर आला सिंध तो अभी जो आर्मी पब्लिक स्कूल पे हमले की जो बरसी थी, शहादत के दिन की बरसी थी, तो उस दिन भी वो मौजूद थे, वजीर आला तो मौजूद थे, बल्कि उस दिन तो वजीर आला सिंध भी थे, चौधरी निसार भी थे, ख्वाजा आसिफ भी थे, वजीर आजम भी थे, आर्मी चीफ भी थे, इमरान खान भी थे, उस दिन सारे थे, वजीर आला केपी भी थे, शहबाज शरीफ भी थे उस तकरीब में। तो वहां पर तो इलेक्शन हुई और उसके बाद कामिल शाह साहब तेजी से निकल गए थे वहां से, क्योंकि उसी दिन गालिबन करारदाद पेश होनी थी सिंध असेंबली के अंदर रेंजर्स के हवाले से। तो और मैं खुद वहां मौजूद था, तो मेरे सामने अब ये जो पीपल्स पार्टी की तरफ से बात हो रही है कि मियां साहब ने कहा कि करारदाद ना पेश करो तो मैं चाइना जा रहा हूं, मेरे आंखों के सामने मुझे कायम अली शाह साहब की बड़ी अच्छी गपशप लगी मेरे साथ। मैंने कायम अली शाह साहब इंतहाई मोहतरम है, उनके साथ बड़ी अच्छी गपशप लगी, और मियां नवाज शरीफ साहब से कायम अली शाह साहब ने राब्ता ही नहीं किया, यानी वो अलग जगह बैठे हुए थे और वजीर आजम अलग जगह बैठे हुए थे। कायम अली शाह साहब ने बात ही नहीं की, जैसे ही प्रोग्राम शुरू हुआ उससे पहले हाथ मिलाया, बस मुसाफिया हुआ, उसके बाद कायम अली शाह साहब थोड़ी देर बाद निकल गए। उन्होंने वजीर आजम से कहा ही नहीं कि जी रेंजर्स के ऊपर ये इस तरह से आप उठाएं नुक्ते को, ये करें वो करें, आप वापस आ गए, मेरे ऊपर देखिए प्रेशर, बात ही नहीं की। कायम अली शाह साहब तो निकल गए वहां से सीधा। तो उस दिन तो खुद उन्होंने पॉइंट लूज कर दिया उस जगह बात करने का। हालांकि मियां साहब भी बड़े अच्छे मूड में थे और वहां पे मौका भी था कि बहुत सारे और लोग भी मौजूद थे, लेकिन कायम अली शाह साहब ने बात नहीं की। अब कायम अली शाह अगर इस्लामाबाद आते हैं, जैसे कि एक राय है कुछ लोगों की, वो आएंगे, कुछ कह रहे हैं कि नहीं आएंगे, बेसूद होगा आना, अगर वो आते हैं तो फिर वो क्या बात करते हैं यहाँ के, यानी वही जो बात की ना कि चौधरी निसार साहब के साथ बिठा दिया उनको कायम अली शाह को, तो मतलब इससे तो अच्छा है कि ना ही आए, ये तो ना करने वाली गल हुई ना। जी बिल्कुल ठीक है। चौधरी निसार के साथ क्या बिठाना है उनको, मतलब है कि या तो देखे ना चौधरी निसार साहब के साथ बैठ के तो ख्वाजा आसिफ नहीं बोल सके 5 साल, तो वो उनके साथ बैठ के कायम अली शाह क्या बोलेंगे। तो मेरा ख्याल से ये इन्होंने ना करने वाली गल की है। ठीक है डॉक्टर साहब, लास्ट कमेंट आप कर दीजिएगा। चेयरमैन नैब साहब की तरफ से बयान सामने आ रहा है कि माजी में करप्शन के लिए संजीदा कोशिशें नहीं की गई हैं, अब 3 माह में इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट कर ली जाएगी, जो भी मर्जी केस हो, तो इसको किस तरह देख रहे हैं, नैब की कारकर्दगी को किस तरह देख रहे हैं आगे आप? नैब की कारकर्दगी तो संजीदा क्या है, रंजीदा है, वो मेरे ख्याल से संजीदा ऐसे ही कह देते हैं, बहुत ही रंजीदा कारकर्दगी है इनकी, और इनको करके दिखाना होगा। देखिए नैब तो सिर्फ हमें कराची में या सिंध में थोड़ी सी एक्टिव नजर आई है पिछले दिनों, डॉक्टर आसिम के मुकदमे में या बाकी उससे पहले कुछ और बाकी तो नैब का कुछ सरपैर मुझे तो नजर नहीं आ रहा कि यहाँ पर किसी को पकड़ के अब ये
जो करप्शन की, मेगा करप्शन की लिस्ट मांगी हुई है इनसे, अब अगर ये सही से लिस्ट दे दें, क्योंकि इससे पहले तो लिस्ट ही गलत दी थी इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में, मेगा करप्शन की लिस्ट दे दें और ये जाके सुप्रीम कोर्ट में कह क्यों रहे हैं? ये यानी इनको कोई क्या मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूं, इनको कुछ शर्म हया नहीं है? यानी ये मेगा करप्शन के केसों की लिस्ट जाके सुप्रीम कोर्ट में दे रहे हो। भाई आपको बनाया किस लिए है? आप जाके गिरफ्तार क्यों नहीं करते अगर ये मेगा करप्शन? अब उसकी लिस्ट जाके जमा करवा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में। मेगा करप्शन यानी करप्शन तो छोड़ने, नई जैसे वीवीआईपीज होते हैं ना, इस तरह वीआईपी नहीं, मेगा करप्शन एक नई टर्मिनोलॉजी इजाद हुई पाकिस्तान में, उसकी लिस्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा कराएंगे और जो मुल्जिम है वो बाहर घूम रहे हैं जी, जिसमें ब्यूरोक्रेट्स भी हैं, जिसमें सियासतदान भी हैं, और उनको बजाय से उनको गिरफ्तार करें, उनकी लिस्ट जाके जमा करवा रहे हैं और साथ कह रहे हैं कि हमारी कारकर्दगी बड़ी अच्छी है। मतलब ये कि थाने के बाहर चोर घूम रहे हो और थानेदार कह रहा हो कि यार वो मेरी कारकर्दगी कितनी अच्छी है ना, देखो मैंने वो 2